अली बिन सुफियान का जासूस रात को सियाहरीश बुजुर्ग के बताए हुए वक्त पर गांव के बाहर जा खड़ा हुआ। सिपाही ने उसे कोई नई हिदायत दी और साथ ले गया। वो पिछले दरवाजे से अंदर गए, मगर जासूस को गुज़श्ता रात वाले कमरे की बजाय एक और कमरे में ले गए। उसे कमरे में सियाहरीश बुजुर्ग नजर न आया। वहां कुछ भी नहीं था। दरवाजा बंद हुआ तो उसने दरवाजे की तरफ देखा। सिपाही भी बाहर निकल गया। उसने दरवाजे को हाथ लगाया तो उसे पता चला कि दरवाजा बाहर से बंद कर दिया गया है। उस कमरे की न तो कोई खिड़की थी न रोशनदान। वो समझ गया कि उसे पहचान लिया गया है और उसे पकड़ लिया गया है। फरार मुमकिन नहीं था। वो सोचने लगा कि क्या करे। खासी देर बाद दरवाजा खुला। उन लड़कियों में से एक अंदर आई जिन्हें सियाहरीश अपनी बेटियां बताता था। वो अब मस्तूर नहीं थी, लेकिन यूरोपीय लड़कियों की तरह उरियां भी नहीं थी। उसका लिबास अरब की मुसलमान लड़कियों जैसा था। नक्शो निगार अरब और यूरोप के मिले जुले थे। वो अंदर आई तो बाहर से किसी ने दरवाजा बंद करके जंजीर चढ़ा दी। कमरे की किंदील जल रही थी। जासूस ने लड़की को देखा तो उसकी आंखें जैसे हैरत से साकिन हो गई। लड़की मुस्कुरा रही थी। बोली, पहचानने की कोशिश कर रहे हो? इतनी जल्दी भूल गए? तुम मेरे शहर से बच कर निकल आए थे, मगर अपने शहर में आकर मेरे कैदी बन गए। अब नहीं निकल सकोगे। जासूस ने लंबी आह भरी, जिसमें सुकून भी था, इस्तराब भी। उसे 3 साल पहले के वो दिन याद आ गए जब उसे जासूसी के लिए इकराह भेजा गया था। इकराह सलीबियों के कब्ज में था। वहां उनका बड़ा पादरी रहता था, जिसे सलीब आजम का मुहाफिज कहते थे। सलीबी बादशाह जो अपनी फौजें अरब इलाकों पर कब्जा करने की गरज से लेकर आते, इकरा जरूर चाहते और सलीब आजम के मुहाफिज को सलाम करते। इसलिए जंगी लिहाज से ये अहम जगह थी। अली बिन सुफियान ने वहां अपने जासूस भेज रखे थे। उन्होंने ईसाइयों के बहरूप में वहां एक खुफिया अड्डा भी कायम कर रखा था। इनमें से 3-4 पकड़े गए और 2 शहीद हो गए। तो वहां के जमींदोज कमांडर ने मजीद जासूस मांगे। उनमें इसे भी भेजा गया था, जो अब मिस्र में एक कमरे में बंद था। उसका रंग अच्छा, कदबुत और ज्यादा अच्छा, और चेहरा दिलकश था। दिमागी लिहाज से वो तेज और होशियार था। वो घोड़े की सवारी का इतना माहिर था कि फौजी नुमाइश और मेलों में हैरान कर देने वाले करतब दिखाया करता। अदाकारी में भी महारत रखता था। उसने सियाहरीश के सामने अपने आंसू निकाल लिए थे। वो ईसाई नाम से इकराह में दाखिल हुआ था और उसने वहां कोई अपनी दर्दनाक कहानी सुनाई थी और बताया था कि वो हलब की मुसलमान फौज में नए सिपाहियों को घुड़सवारी और रिसाले की लड़ाई की ट्रेनिंग दिया करता था। लेकिन मुसलमानों ने उसकी नौजवान बहन को अगवा करके उसे फौज से निकाल दिया। उसकी अदाकारी से मुतासिर होकर उसे सवारी की ट्रेनिंग देने के लिए रख लिया गया। लेकिन उसके शागिर्द फौजी नहीं, बल्कि जवान लड़कियां थीं और बड़े बड़े फौजी अफसरों के लड़के। उसे पता चला कि इन लड़कियों को मुसलमान इलाकों में जासूसी के लिए तैयार किया जा रहा है। फिर मर्द भी उसके हवाले किए जाने लगे। ये सब सलीबी जासूस थे। वो इनमें घुल मिल गया और उनसे उसे बड़ी कीमती मालूमात मिल जाती थी। ये लड़की जो अब काहिरा के मज़ाफात के गांव में उसे कह रही थी कि अब नहीं निकल सकोगे, इकरा में उसकी शागिर्द थी। वो जासूसी का तजुर्बा रखती थी, घुड़सवारी नहीं जानती थी। अली बिन सुफियान का ये जासूस उससे अच्छा लगने लगा था। फिर उस्तादी शागिर्दी बड़े गहरे लगाव की सूरत इख्तियार कर गई। लड़की ने यहाँ तक इरादा कर लिया था कि वो इस आदमी की खातिर जासूसी जैसा जलील पेशा तर्क कर देगी और इसकी बीवी बनकर बाइज्जत जिंदगी गुजारेगी। उस मुसलमान जासूस ने मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दिया, लेकिन अपने फर्ज को नजरअंदाज न किया। लड़की ने अपने काम में दिलचस्पी लेनी छोड़ दी। वो इस आदमी की होके रह गई। एक रोज इकराह में 2 मुसलमान जासूस पकड़े गए। उनमें से एक ने अपने गिरोह के उन तमाम आदमियों की निशानदही कर दी जिन्हें वो जानता था। इनमें ये जासूस भी था। अजीब बात यह हुई कि इसी लड़की ने इससे पूछा, तुम जासूस तो नहीं हो सकते? तुम मुसलमान तो नहीं? मुझे पता चला है कि यहाँ का जासूसी का महकमा तुम्हारे मुताल्लिक तफ्तीश कर रहा है और तुम पर नजर रखी जा रही है। वो हंस पड़ा और इल्जाम की तरदीद की, मगर बेचैन हो गया। रात को वो अपने जमींदोज कमांडर से मिला। कमांडर ने उसे बताया कि गिरोह के बहुत से आदमियों की निशानदही हो गई है और बेहतर है कि वो यहाँ से निकल जाए। वो कमांडर के घर से निकला तो उसे पता चल गया कि 2 आदमी उसके पीछे पीछे आ रहे हैं। ये ताक़ुब था। वो चलता गया और अस्तबल में गया। एक घोड़े पर जीन कसी तो दोनों आदमी आ गए। उससे पूछा कि वो कहाँ जा रहा है। वो फुर्तीला और होशियार था। कूद कर घोड़े पर सवार हुआ और एड़ लगा दी। एक आदमी उसके घोड़े तले कुचला गया। वो इकराह से निकल आया। उसने लड़की से कहा, मैंने तुम्हें पहचान लिया है। वो एक दूसरे को 3 साल बाद देख रहे थे। उसने कहा, मुझे हैरान नहीं होना चाहिए था, तुम आखिर जासूस थी। लड़की ने कहा, 3 साल पहले मैंने तुम्हारी मोहब्बत के धोखे में आकर जासूसी छोड़ देने का अहद किया था।
अगर तुम मुझे बता देते कि तुम मुसलमान हो और जासूस हो तो भी तुम्हें धोखा न देती, शायद तुम्हारे साथ आ जाती। तुम्हारे भाग आने के बाद जब मुझे पता चला कि तुम मुसलमान जासूस थे तो मुझे दुख नहीं हुआ, तुम्हारे खो जाने का बहुत गम था। जासूस ने पूछा कि अब भी तुम्हारे दिल में मेरी मोहब्बत है? तुम अब मेरे मुल्क में हो, मेरे साथ आओ, जहां तुम्हें धोखा नहीं दूंगा। लड़की ने कहा, मोहब्बत अब भी है, मगर उस पर फर्ज गालिब आ गया है। ये तुम्हारा जुर्म है। मैंने तो तुम्हारी मोहब्बत की खातिर जासूसी छोड़ देने का इरादा कर लिया था, मगर तुमने मेरे इरादों को कुचल डाला और जासूसी की गलाजत में मुझे डुबो दिया। 3 साल गुजर गए। इतनी लंबी मुद्दत में मैं अपने आप को बुरी तरह नापाक कर चुकी हूँ। इस्लाम के खिलाफ नफरत मेरी रूह में उतर गई है। अब नहीं, अब तुम मेरे कैदी हो। मैं अपने गिरोह को धोखा नहीं दे सकती। मैं जिस आदमी के साथ आई हूँ उसे मैंने ही बताया था कि तुम जासूस हो। मैंने उसे इकराह की सारी बात सुना दी। अगर मैं तुम्हें सहन में से गुजरते इत्तेफाक से न देख लेती तो हम सब गिरफ्तार हो चुके होते। तुम्हें मैंने पकड़वाया है। जासूस ने पूछा, ये आदमी जो गैबतान और मुर्शद बना हुआ है मुसलमान है या सलीबी? लड़की ने कहा, अब पूछ कर क्या करोगे? जासूस ने कहा, जासूसी एक आदत बन गई है, मरने से पहले जानना चाहता हूँ। अब ये राज बाहर तो नहीं ले जा सकूंगा। लड़की ने कहा, ये मुसलमान है, मुसलमानों की कमजोरियों से वाकिफ है, उस्तादों का उस्ताद है। कमरे का दरवाजा खुला और स्याहरीश एक आदमी के साथ अंदर आया। लड़की से बोला, अगर तुम्हारी बात पूरी हो गई है तो बाहर निकल जाओ। लड़की जासूस को गहरी नजरों से देखती बाहर निकल गई। स्याहरीश ने जासूस से पूछा, मुझे सिर्फ ये बता दो कि मेरा राज किस किस को मालूम है? क्या तुमने अली बिन सुफियान को बता दिया है कि मैं मशकूक आदमी हूँ? जासूस ने कहा, नहीं, मैं जासूस जरूर हूँ, जासूसी के ख्याल से यहाँ नहीं आया। स्याहरीश के हाथ में चमड़े का चाबुक था। उसने पूरी ताकत से जासूस को मारा और कहा, मैं सच्ची बात सुनना चाहता हूँ। दरवाजा जोर से खुला। वही लड़की अंदर आई। उसने स्याहरीश को दोनों बाजू से पकड़कर इल्तिजा की, इसे मारो मत, सब कुछ बता देगा। जासूस ने कहा, मैं कुछ नहीं बताऊंगा। स्याहरीश ने चाबुक घुमाया तो लड़की दौड़कर जासूस के आगे हो गई। चिल्लाकर बोली, मारो नहीं, इसकी चोट मेरे दिल का जख्म बन जाएगी। दूसरे आदमी ने गरज कर कहा, तुम इसे बचाना चाहती हो? लड़की ने रोते हुए कहा, नहीं, ये कुछ न बताए तो तलवार के एक ही वार से इसका सर तन से जुदा कर दो, अजियत देकर न मारो। लड़की को घसीट कर बाहर ले गए। फिर जासूस पर तशद्दुद शुरू हो गया। उसे रात भर सोने न दिया गया। उसे बहुत कुछ पूछा जा रहा था, उसे बहुत कुछ बताया जा रहा था, मगर वो बुत बना चोट पर चोट खा रहा था। सहर का वक्त था। लड़की फिर उसके कमरे में आ गई। उस वक्त जासूस नीम गशी की हालत में था। वो फर्श पर पड़ा था। अब उसे तलवार की नोक जगह जगह चुभ होई जा रही थी। लड़की उसके ऊपर लेट गई और चीखने लगी, ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती, इसकी अजियत मेरी अजियत है, ये अपना फर्ज अदा कर रहा है, मैं अपना फर्ज अदा कर रही हूँ, हमारे लिए यही काफी है, इसे जान से मार दो, अजियत न दो। जासूसी ने नीम बेहोशी की हालत में उसको बाजुओं के घेरे में ले लिया। फिर मरी हुई आवाज में बोला, तुम चली जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि मैं अपने फर्ज से भटक जाऊं। ये अजियतें मेरे फर्ज का हिस्सा हैं। तुम अपने मजहब पर कुर्बान हो जाओ, मुझे अपने मजहब पर कुर्बान होने दो। लड़की पागल हुई जा रही थी। उसे एक बार फिर घसीट कर बाहर ले गए। स्याहरीश ने हुक्म के लहजे में कहा, इस बदबख्त लड़की को किसी कमरे में बंद कर दो। दिन आधा गुजर चुका था। अली बिन सुफियान उस जासूस के इंतजार में बेजार हुआ जा रहा था। एक रोज पहले उसने जिस आदमी को सफेद दाढ़ी के बहरूप में पकड़ा था, उसे भी गुज़श्ता रात कैद खाने में ऐसी ही अजियतें देकर उसे कहलवा लिया गया था कि ये स्याहरीश कौन है और इसकी असलियत और इसका मिशन क्या है। दिन के पिछले पहर अली बिन सुफियान ने इस शक की बुनियाद पर कि उसका जासूस पकड़ा न गया हो, फौज का एक छापामार जैश तैयार किया। उस मकान के मुताल्लिक पता चल ही चुका था कि तखरीबकार जासूसों का अड्डा बन गया है। छापामार इस कदर तेजी से आए कि गांव में किसी को संभलने का मौका न मिला। वो गांव से उतरकर बंदरों की तरह मकान की दीवारें फलांग गए, दरवाजे तोड़ दिए गए। अंदर जितने आदमी थे उन्हें पकड़ लिया गया। अली बिन सुफियान के जासूस की अब ये हालत थी कि बेहोश पड़ा था और उस पर नज़ा की कैफियत तारी थी। एक कमरे में वो लड़की फर्श पर पड़ी मिली। एक खंजर उसके दिल में उतरा हुआ था। वो इतना ही कह सकी कि मैंने खुदकुशी कर ली है। स्याहरीश को उस हुजूम के सामने खड़ा किया गया जो गांव के अंदर और बाहर जमा था, और उसे कहा गया कि वो लोगों को बताए कि उसकी असलियत क्या है और वो किस मकसद के तहत फौज और सुल्तान को बदनाम कर रहा था। उसने बता दिया, एक लड़की मर चुकी थी। दूसरी को लोगों के सामने किया गया और बताया गया कि ये लड़की मुसलमान नहीं सलीबी है। ये भी सबको बताया गया कि टीलों के इलाके में आग के करीब जो पानी और खजूरें पड़ी थी
وہ اس کے گروہ کے آدمیوں نے رکھی تھی۔ یہ گروہ اس سے دور دور سفر کرتا تھا۔ علی بن سفیان نے اپنے تہخانے میں اس آدمی اور اس کے گروہ سے جو باتیں اگلوائیں، ان سے پتہ چلا کہ اس نے وہاں سے بھاگے ہوئے نئے فوجیوں کو اپنے اثر میں لے لیا تھا۔ اس کے ساتھ اپنے آدمی بھی تھے۔ یہ تمام لوگ مسجدوں میں اور ان جگہوں پر جہاں لوگ اکٹھے ہوتے تھے مصر کی فوج کے خلاف باتیں کرتے۔ مقصد یہ تھا کہ قوم اور فوج کے درمیان شکوک اور نفرت کی دیوار کھڑی کی جائے۔ اس سے صلیبی بہت فائدہ اٹھا سکتے تھے۔ اس مہم میں مصر کی انتظامیہ کے چند ایک حاکم بھی شامل تھے اور معزول شدہ عباسی خلافت کے خفیہ پیروکار بھی۔ مختصر یہ کہ دشمن تو اس مہم میں شریک تھا ہی، خود وہ مسلمان بھی اس میں شامل ہو گئے تھے جن کا کوئی نہ کوئی مفاد وابستہ تھا۔ سلطان ایوبی نے کہا، جب کبھی فوج اور قوم میں نفرت پیدا ہو گئی، سمجھ لو سلطنت اسلامیہ کا زوال شروع ہو گیا۔ اس نے حکم دیا تمام مسجدوں کے اماموں کو رم اللہ کی شکست کے اصل اسباب بتانے کا انتظام کرو، اور امام ساری قوم کو بتائیں۔ اگر کسی کو ذمہ داری اور الزامات عائد کرنے سے تسکین ہوتی ہے تو ساری ذمہ داری مجھ پر ڈالو۔ حضرت عیسیٰ نے سولی پر جان دے کر قوم کے گناہوں کا کفارہ ادا کیا تھا۔ میں فلسطین کے میدان جنگ میں جان دے کر اپنی قوم کے ہر اس فرد کے گناہوں کا کفارہ ادا کروں گا جو تخت و تاج کے نشے میں میری فوج اور مقبوضہ فلسطین کے راستے میں حائل ہو رہا ہے، اور میرے خون کے قطروں سے آواز آئے گی کہ شکست کی ذمہ دار فوج نہیں تھی اور میرے کسی فوجی نے کوئی گناہ نہیں کیا تھا۔ ہمس پرسکون قصبہ تھا۔ یہ حلب کے شمال میں آج کے شام اور لبنان کی سرحد کے قریب واقع تھا۔ پرسکون اس لیے تھا کہ ابھی جنگ کی لپیٹ میں نہیں آیا تھا۔ اس کے مضافات سے کبھی کبھی صلیبی فوج گزرا کرتی تھی۔ اس کے قریب سے ایک چھوٹا سا دریا گزرتا تھا، اس لیے ہمس فوجوں کی عام گزرگاہ نہیں بن سکتا تھا۔ اس قصبے میں مسلمانوں کی آبادی اتنی زیادہ تھی کہ اسے مسلمانوں کی بستی کہا جاتا تھا۔ چند ایک گھرانے عیسائیوں کے بھی تھے اور چند ایک یہودیوں کے بھی۔ تجارت عیسائیوں اور یہودیوں کے قبضے میں تھی۔ یہ لوگ دور کے علاقوں میں کاروبار کے سلسلے میں جاتے رہتے تھے، اس لیے وہ باہر کی دنیا کی جو خبریں لاتے تھے انہیں سچ سمجھا جاتا۔ وہ صلیبی اور اسلامی فوج کی جنگ کی خبریں لایا کرتے۔ ان خبروں میں مسلمانوں کی شکست کا ذکر زیادہ ہوتا۔ صلیبی فوج کے متعلق وہ ڈراؤنی باتیں سنایا کرتے تھے۔ ان کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ ہمس کے مسلمانوں پر صلیبی فوج کی دہشت طاری رہے اور کم از کم اس بستی کا کوئی مسلمان اسلامی فوج میں نہ جائے۔ لیکن اس کا اثر الٹا ہو رہا تھا۔ مسلمانوں نے ڈرنے کی بجائے جنگی تیاریاں شروع کر دیں۔ انہیں ان تیاریوں سے کوئی حکمن نہیں روک سکتا تھا، جہاں صلیبیوں کی حکمرانی نہیں تھی۔ ہمس کے مسلمان گھڑ سواری، نیزہ بازی، تیغ زنی اور تیر اندازی کی مشق کرتے رہتے تھے۔ یہ تربیت لڑکیوں کو بھی دی جاتی تھی۔ ان کا قائد بڑی مسجد کا خطیب تھا جس کا علم اور عمل جہاد پر مرکوز تھا۔ اس نے مسلمانوں کو بتا رکھا تھا کہ قبلہ اول کو آزاد کرانا ہے اور صلیبیوں کو عرب کی سرزمین سے بے دخل کرنا ہے۔ اور یہ جنگ کیوں لڑی جا رہی ہے؟ خطیب اپنے خطبوں میں اس سوال کا جواب ان الفاظ میں دہراتا رہتا: صلیبی عرب پر قبضہ کر کے اپنی بادشاہی قائم کرنے کی کوشش میں ہیں، اور ہم یہاں اللہ کی بادشاہی قائم کرنے کے لیے جان و مال کی قربانیاں دے رہے ہیں۔ انہوں نے عرب کو میدان جنگ صرف اس لیے بنایا ہے کہ خدا ذوالجلال کا عظیم پیغام عرب کو عطا ہوا ہے، اور اس پیغام نے ہم عربوں پر یہ فرض عائد کر دیا ہے کہ ہم یہ پیغام جو ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غار حرا میں عطا ہوا تھا تمام تر بنی نوع انسان تک پہنچائیں۔ طارق بن زیاد نے بحیرہ روم کے مصر والے ساحل پر کھڑے ہو کر خدائے عز و جل سے کہا تھا: اگر تیری ذات باری مجھے ہمت و استقلال عطا فرمائے تو میں تیرا نام سمندر پار لے جاؤں۔ اور اس کے سینے سے جذبہ ایمان کا شعلہ جو اٹھا تھا اس نے گھوڑا سمندر میں ڈال دیا۔ اس کی فوج کشتیوں میں یورپ کے ساحل پر اتری۔ زیاد کے بیٹے طارق نے حکم دیا: کشتیوں کو آگ لگا دو، ہم واپس جانے کے لیے نہیں آئے۔ مگر آج صلیبی اس عزم کے ساتھ اللہ کی اس سرزمین پر آئے ہیں کہ وہ واپس نہیں جائیں گے۔ انہوں نے اس سرزمین کو تہہ تیغ کرنے کا فیصلہ اس لیے کیا ہے کہ خدا کے اس عظیم پیغام کو جو ساری دنیا میں پھیلانے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوا تھا یہیں ختم کر دیا جائے۔ یاد رکھو مسلمانوں، اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو پتھروں کو موم کر دیتا ہے۔ ہمارے مذہب کے بنیادی اصول انسانوں کی روح میں اتر جاتے ہیں کیونکہ یہ انسانی فطرت کے عین مطابق ہے۔ حقوق العباد ایک ایسا اصول ہے جو صرف اسلام نے انسان کو دیا ہے۔ اسلام ایک نظریہ ہے، صرف عقیدہ نہیں۔ صلیب کے علمبردار جانتے ہیں کہ اسلام کو فروغ کا موقع ملا تو کرۂ ارض پرچم رسالت کے مقدس سائے تلے آ جائے گا اور صلیب کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ اسی لیے صلیبی اپنی تمام تر جنگی قوت لے کر یہاں آ گئے ہیں۔
وہ علم و فضل کے اس سرچشمے کو بند کرنے آئے ہیں۔ یہودیوں کے ساتھ ان کا یہ سودا ہوا ہے کہ وہ بیت المقدس کو فتح کر کے ان کے حوالے کر دیں گے، تاکہ یہودی مسجد اقصی کو، جو ہمارا قبلہ اول ہے، ہیکل سلیمانی بنا لیں۔ یہ یہودیوں کا ایک پرانا خواب ہے جسے وہ عملی شکل میں لانے کو بےتاب ہیں۔ اس کے لیے انہوں نے اپنی بیٹیاں اور اپنی دولت صلیبیوں کے حوالے کر دی ہے۔ ان دونوں چیزوں نے ہماری صفوں میں غدار پیدا کر دیے ہیں۔ میں تم سب تک صلاح الدین ایوبی کا پیغام پہنچا رہا ہوں، اسے اپنے دلوں پر نقش کر لو۔ رسالت کے پاسبان صلاح الدین ایوبی نے اپنی فوج کو اور قوم کو یہ بتا رکھا ہے کہ یہ دو فوجوں کی نہیں، دو مذہبوں کی جنگ ہے۔ یہ قبلہ اول اور ہیکل سلیمانی کی جنگ ہے۔ اگر ہم نے آج باطل کو ہمیشہ کے لیے ختم نہ کیا تو ایک روز باطل ہمارے مذہب کو ختم کر دے گا۔ ہماری روحیں دیکھیں گی اور تاریخ دیکھے گی کہ فلسطین پر یہودی قابض ہیں اور مسجد اقصی ہیکل سلیمانی میں تبدیل ہو رہی ہے۔ ہومس کے مسلمانوں، تم صلاح الدین ایوبی کی فوج کے سپاہی نہیں ہو مگر اللہ کے سپاہی ہو۔ تم پر جہاد فرض کر دیا گیا ہے۔ قرآن کا حکم ہے کہ اپنے وطن اور اپنے مذہب کے دفاع کے لیے گھوڑے اور اسلحہ تیار رکھو اور جہاد کی تیاری میں مصروف رہو، اور یہ بھی یاد رکھو کہ تمہارے مذہب کا دشمن صرف میدان جنگ میں تمہارے خلاف نہیں لڑتا، اس کا ایک محاذ اور بھی ہے۔ وہ افواہوں کے ذریعے تم پر اپنی فوج کی دہشت اور اسلامی فوج کے خلاف وسوسے پیدا کرتا ہے۔ سرکردہ افراد کو لڑکیوں اور سونے کی چمک دمک سے اپنا گرویدہ بناتا ہے۔ یہ دونوں چیزیں انسان کی بہت بڑی کمزوری ہیں۔ ان میں جب شراب شامل ہو جاتی ہے تو مسلمان اپنا ایمان اپنے ایمان کے دشمن کے قدموں میں رکھ دیتا ہے۔ ایسا ہو چکا ہے اور ہو رہا ہے۔ صلیبی ہمیں خانہ جنگی میں الجھا کر ہماری جنگی قوت کو کمزور کر چکے ہیں۔ یہ گناہ ان چند ایک عمرا کا تھا جو صلیبیوں کے بڑے ہی دلکش جال میں آ گئے تھے، مگر ان کے گناہوں کی سزا قوم اور فوج کو اور سلطنت اسلامیہ کو ملی۔ خانہ جنگی کرانے والے قوم اور فوج کو جذبات میں الجھا کر بھڑکاتے اور مرواتے ہیں، اور خود اپنے محلات میں ان حرموں میں بدمست رہتے ہیں جن میں صلیبیوں اور یہودیوں نے اپنی لڑکیوں سے رونق دی ہے۔ یاد رکھو، یہ ساری چٹانیں سونا بن جائیں اور تمہارے قدموں میں رکھ دی جائیں تو بھی یہ جہاد کا صلہ اور انعام نہیں بن سکتی۔ جہاد کا انعام روح کو ملا کرتا ہے، روح زر و جواہرات سے خوش نہیں ہوا کرتی۔ جہاد کا انعام خدا کے پاس ہے۔ تم اللہ کی راہ میں جان دے دو گے تو بھی زندہ رہو گے۔ یہ جسم کی ہی لعنت ہے۔ جس نے جسمانی لذت کو شیار بنایا، اس نے اپنے بھائی کا گلا کاٹا اور مرتد کہلایا۔ قرآن تمہیں روحانی لذت سے سرشار کرتا ہے، اور اس طرح اس خطیب نے ہومس کے مسلمانوں کو روحانی لذت سے سرشار کر رکھا تھا۔ جنگی تربیت اسی کی نگرانی اور اسی کی ہدایات کے تحت ہوتی تھی۔ وہ خود تیغ زنی اور خنجر زنی کا ماہر تھا۔ ہومس میں اس تربیت سے رونق رہتی تھی۔ قصبے میں 3 مسجدیں تھیں جہاں جہاد کی باتیں ہوتی تھیں، مگر وہاں جو صلیبی اور یہودی رہتے تھے وہ مسلمانوں کے ہمدرد بن کر حوصلہ شکن خبریں سناتے رہتے تھے۔ مسلمان اپنے خطیب اور اماموں سے ان خبروں کے متعلق پوچھتے اور بے قرار ہوتے رہتے۔ خطیب نے ہومس کے ایک جوان سال آدمی تبریز کو اس مقصد کے لیے دمشق بھیج رکھا تھا کہ وہاں سے صحیح صورتحال